अस्सलाम वालेकुम। GTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ वजीहा बतूल और मैं हूँ ज़ारा शफी। हेडलाइंस आपने मुलाहिज़ा की। बुलेटिन के आगाज़ में ही अहम तरीन खबर से आपको आगाह करेंगे। यूक्रेन पर रूस के हमले के जवाब में अमेरिका ने रूस को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से निकालने की तैयारी कर ली है। अमेरिकी कांग्रेस ने रूस को निकालने के लिए UN में करारदाद पेश कर दी। पेश करदा करारदाद को डेमोक्रेटिक्स और रिपब्लिकन अरकान की हिमायत हासिल है, जिसमें कहा गया है कि यूक्रेन पर रूस का हमला बैनुल-अक़वामी अमन के लिए बराह रास्त खतरा है। रूसी इक़दाम सलामती काउंसिल के मुस्तकिल रुकन की जिम्मेदारियों की मनाफी है। अक़वाम मुत्तहिदा अपने आर्टिकल 23 में फौरी तौर पर तरमीम करे। अगर आर्टिकल 23 में तरमीम हो जाएगी तो रूस सलामती काउंसिल का मुस्तकिल रुकन नहीं रहेगा। यूक्रेन पर रूस के हमले के जवाब में अमेरिका ने रूस को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल से निकालने की तैयारी कर ली है। अमेरिकी कांग्रेस ने रूस को निकालने के लिए UN में करारदाद पेश कर दी है। पेश करदा करारदाद को डेमोक्रेटिक्स और रिपब्लिकन अरकान की हिमायत हासिल है, जिसमें कहा गया है कि यूक्रेन पर रूस का हमला बैनुल-अक़वामी अमन के लिए बराह रास्त खतरा है। रूसी इक़दाम सलामती काउंसिल के मुस्तकिल रुकन की जिम्मेदारियों के मनाफी है। अक़वाम मुत्तहिदा अपने आर्टिकल 23 में फौरी तौर पर तरमीम करे। अगर आर्टिकल 23 में तरमीम हो जाएगी तो रूस सलामती काउंसिल का मुस्तकिल रुकन नहीं रहेगा। रूस की फौज यूक्रेन के दारुल हुकूमत तक पहुंच गई। कीव के बाहर यूक्रेनी और रूसी अफवाज में शदीद झड़पें जारी हैं। यूक्रेन ने 33 गैर फौजी मकामात पर तबाहकुन रूसी बमबारी का इल्ज़ाम लगा दिया है। चर्नोबिल पर कब्जे के बाद एटमी ताबेकारी की मिक़दार से ज़्यादा अखराज के इल्ज़ाम को रूस ने मुस्तरद कर दिया है। अमरीकी इंटेलिजेंस ने खबरदार कर दिया, रूस 10,000 पैराट्रूपर्स की मदद से दारुल हुकूमत समेत पूरे यूक्रेन पर कब्जा करने जा रहा है। मज़ीद मुलाहिज़ा कीजिए इस रिपोर्ट में। रूसी अफवाज यूक्रेन के दारुल हुकूमत तक पहुंच गई। कीव के ऊपर कब्जे के लिए आर्म डिवीजन की मदद से रशियन आर्मी और यूक्रेनी फौज में शदीद झड़पें जारी हैं। रूसी टैंकों पर लगे साबिक सोवियत यूनियन के झंडों ने अमेरिका समेत दुनिया को तशवीश में मुब्तला कर रखा है। अमेरिकी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में कहा गया है कि रूस 10,000 छाताबरदार फौजियों के साथ फैसला कुन हमला करके यूक्रेन पर मुकम्मल कब्जा कर सकता है। यूक्रेन ने रशियन आर्मी पर इल्जाम लगाया है कि उसने 33 गैर फौजी मुकामात पर तबाहकुन बमबारी और गोलाबारी की है। रशियन आर्मी की तरफ से चेरनोबिल पर कब्जे के बाद वहां से ताबकारी की मिकदार मुकर्ररा हद से ज्यादा निकलने के इल्जामात रूस ने तस्दीक की है। अमेरिका ने रूस पर नई पाबंदियां आयद कर दी। रूस के बड़े बैंकों के $250 मिलियन के असासे मुंजमद कर दिए गए। जो बाइडेन कहते हैं कि मॉस्को की आर्मी मार्केट तक रसाई की सलाहियत और हदफ बनाया जाएगा। रूस को यूक्रेन पर हमले के नताइज भुगतना होंगे। रूस की हिमायत करने पर अमेरिका ने बेलारूस पर भी पाबंदियां आयद कर दी। We've now sanctioned Russian banks that together hold around $1 trillion in assets. We've cut off Russia's largest bank, a bank that holds more than 1/3 of Russia's banking assets by itself, cut it off from the U.S. financial system. And today, we're also blocking 4 more major banks. That means every asset they have in America will be frozen. रूस की तरफ से तेजी से पेशकदमी और शदीद बमबारी के बाद यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव समेत मुख्तलिफ शहरों में लोगों ने जान बचाने के लिए मुख्तलिफ मेट्रो रेलवे स्टेशन पर आर्जी तौर पर पनाह ले रखी है। धमाकों की शदीद आवाज़ों से बच्चे और मुअम्मर अफराद सबसे ज्यादा परेशान और घबराए हुए हैं। पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक के तालिबे इल्म भी जान बचाने के लिए आर्जी पनाहगाहों में मौजूद हैं। यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद कई पाकिस्तानी तालिबे इल्मों का अपने प्यारों से राबता मुनक़ता हो गया है। टंडवाला यार के 22 साल के नौजवान मोहम्मद जर्रार के वालिदैन अपने बेटे के लिए परेशान हैं। वालिद का कहना है कि उनके अपने बेटे से जंग के बाद से कोई राबता नहीं हुआ। मोहम्मद जर्रार MBBS के 3रे साल का तालिबे इल्म है। पाकिस्तानी सफारत खाने से राबता किया लेकिन कोई जवाब मौसूल नहीं हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान से अपील है कि वो फौरी तौर पर मेरे बेटे को लाने का बंदोबस्त करें। और अब आपको बताएं कि महंगाई की चक्की में पिसी अवाम पर एक और पेट्रोल बम गिराने की तैयारी। ज़राए के मुताबिक 1 मार्च से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें ₹7 तक बढ़ने का इम्कान है। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के बाद आलमी मार्केट्स में तेल की कीमत बढ़ने के असरात पाकिस्तान पर भी पड़ने का खदशा है। मुल्क में 1 मार्च से पेट्रोल 7 और डीजल ₹6 तक महंगा हो सकता है। ओगरा 28 फरवरी को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल की समरी पेट्रोलियम डिवीजन को अरसाल करेगी। अपडेट आपको करेंगे। 1 मार्च से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें ₹7 तक बढ़ने का इम्कान जाहिर किया जा रहा है। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के बाद आलमी मार्केटों में तेल की कीमत बढ़ने के असर पाकिस्तान पर भी पड़ने का
خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ ملک میں 1 مارچ سے پیٹرول 7 اور ڈیزل 6 روپے تک مہنگا ہو سکتا ہے۔ مہنگائی کے خلاف مارچ کی تیاریاں عروج پر ہیں۔ پورے ملک سے کارکنان شرکت کریں گے۔ وزیر اطلاع سندھ سعید غنی کہتے ہیں 3 سال میں حکومت نے عوام کا جو حال کیا وہ کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ اس وقت پورے پاکستان میں لوگوں کی جو حالت اس حکومت نے بنا دی ہے، نالائق اور نااہل وفاقی حکومت نے، اس کا تصور بھی آج سے 3 سال پہلے کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ دوائیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور لوگ بیچارے وہ مریض جن کے لیے دوائیاں بہت ضروری ہیں، جن کی زندگی کو بچانے کے لیے دوائیاں بہت ضروری ہیں، مریض وہ دوائیاں خریدنے سے بھی قاصر ہیں۔ لہٰذا یہ جو 27 فروری کا مارچ ہے، عوامی مارچ ہے، یہ عوامی مارچ ان تمام لوگوں کی آواز ہے جو مہنگائی تلے دبے ہوئے ہیں، پریشانی تلے دبے ہوئے ہیں۔ MQM کراچی شہر میں خاص طور پہ لسانی فسادات اور جھگڑے کروانا چاہتی ہے تاکہ ان کی اپنی سیاسی دکانداری جو ہے وہ چلتی رہے۔ یہ جھنڈے اتروانے کا مقصد بھی تو یہی ہے کہ لڑائی جھگڑے ہوں۔ یہ ان کو میں بار بار گزارش کرتا ہوں، آپ سب بھی سمجھاتے ہیں شاید، کہ بھائی اب یہ وہ دور نہیں ہے کہ اگر کوئی بات تمہاری نہیں بانے گا تو تم اس کی بوری بنا دو گے۔ یہ دور نہیں ہے کہ تم چٹکی بجاؤ گے اور شہر بند ہو جائے گا۔ اہم خبر آپ تک پہنچائیں گے۔ سابق DG SBCA سلیم رضا کھوڑو نے سندھ حکومت کو 80 کروڑ روپے کا نقصان پہنچایا۔ سلیم کھوڑو کے دور میں نقشوں کا کام بند ہونے سے ادارے کو نقصان ہوا۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں خاور حسین سے۔ خاور، اپڈیٹ کیجیے گا، مزید کس نوعیت کے الزامات ہیں سابق DG SBCA پر؟ جی بالکل، سابق DG SBCA سلیم رضا کھوڑو جو یہاں پر تقریباً 6 ماہ سے زائد تعینات رہے، اس دوران نقشوں کا کام بند ہونے کی وجہ سے تقریباً سندھ حکومت کو 80 کروڑ روپے کا نقصان پہنچا۔ اس سے قبل گزشتہ اگر 6 ماہ کی بات کی جائے 2020 سے 2021 تک کے، تو ادارے نے تقریباً 1 ارب 81 کروڑ روپے ریونیو اکٹھا کیا تھا، جبکہ سلیم کھوڑو کے دور میں نقشوں کا کام بند ہونے سے ادارے کو نقصان ہوا۔ خاور حسین، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ پیپلز پارٹی لانگ مارچ سے قبل آج بلاول ہاؤس سے مزار قائد تک ریلی نکال رہی ہے۔ ریلی میں مقامی رہنما اور کارکن بھی شریک ہوں گے۔ مزید صورتحال جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے نذیر میمن سے۔ نذیر، بتائیے گا یہ ریلی کتنے بجے شروع ہوگی اور کون کون سے رہنما اس ریلی میں شریک ہوں گے؟ جی بالکل، آج جو ہے کچھ ہی دیر بعد یہ بلاول ہاؤس سے جو ہے بلاول چورنگی سے مزار قائد تک پیپلز پارٹی کی لانگ مارچ کے حساب سے ریلی نکالی جائے گی۔ وہ کچھ ہی دیر بعد ریلی شروع ہوگی۔ اس کی جو قیادت ہے پیپلز پارٹی کراچی ڈویژن کے صدر صوبائی وزیر سعید غنی کی سربراہی میں یہ ریلی جو ہے مزار قائد تک پہنچے گی۔ یہاں پہ جو مقامی کارکنان ہیں وہ اس کی بڑی تعداد پہنچ گئی ہے، جبکہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ریلی جو ہے مختلف مقامات سے ہوتے ہوئے مزار قائد پر اختتام پذیر ہوگی، اور ریلی کے اختتام پر جو ہے صوبائی وزیر سعید غنی جو ہے 27 مارچ لانگ مارچ کے حساب سے جو ہے وہ تفصیلی جو بریفنگ بھی دیں گے اور خطاب بھی کریں گے، جبکہ صوبائی وزیر سعید غنی کا کہنا ہے کہ یہ جو لانگ مارچ کے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا لانگ مارچ ہوگا۔ 2000 کلومیٹر طے کر کے سب سے بڑا لانگ مارچ ایکسپیکٹڈ ہے۔ نذیر میمن، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ برطانیہ کو روس کے خلاف جانا مہنگا پڑ گیا۔ روس نے برطانوی طیاروں کے لیے اپنی فضائی حدود بند کر دی ہے۔ برطانیہ کے ساتھ کسی بھی طرح سے جڑے ہوائی جہازوں پر روس کے اوپر پرواز کرنے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ روس کے فضائی ٹریفک ریگولیٹرز نے اعلان کیا ہے کہ روس نے برطانیہ سے منسلک یا برطانیہ میں رجسٹرڈ کسی بھی فرد کی ملکیت، لیز یا پھر آپریٹ کیے جانے والے تمام طیاروں کے لیے اپنی فضائی حدود تک رسائی کو محدود کر دیا ہے۔ کراچی کے سی ویو پارک میں 70ویں سالانہ پاکستان فلاور شو 2022 کا آغاز ہو گیا ہے۔ شہریوں کی بڑی تعداد فلاور شو دیکھنے آ رہی ہے۔ سی ویو پر سجا رنگ برنگے مہکتے پھولوں کا سالانہ فلاور شو۔ پارک میں رنگ برنگے سینکڑوں پھولوں نے رنگ بکھیرنے کے ساتھ اسے مہکا بھی دیا۔ شہری کہتے ہیں پھول فطری حسن کا عکاس ہوتے ہیں اور انسانی دل و دماغ کو تر و تازہ بھی کر دیتے ہیں۔ یہ بہت اچھا ایک انیشیٹو ہے گورنمنٹ کا اور جو آرگنائزرز ہیں۔ آپ جائیں، پھول دیکھیں، ہریالی دیکھیں، پانی دیکھیں، ویسے ہی اٹریکٹ ہو جاتے ہیں۔ نہیں، آپ جاتے ہیں، اپ نارتھ جاتے ہیں، پہاڑوں پہ جاتے ہیں، کتنا اچھا لگتا ہے۔ پاکستان فلاور شو میں مختلف اسکولوں کے بچے بھی خوش نظر آئے۔
बच्चे कहते हैं इस तरह के फ्लावर शो होते रहने चाहिए। यहाँ पे मैंने 100 अबव देखे हैं, बल्कि उससे भी ज़्यादा फूल देखे हैं, और ये हर साल होनी चाहिए। एक बहुत अच्छी एक्टिविटी है, एजुकेशनल ट्रिप भी है, बच्चों के लिए भी मतलब बहुत अच्छी ट्रिप है, होनी चाहिए ये हर साल। हमने यहाँ काफ़ी सारे टाइप्स के फ्लावर्स देखे हैं, रोज़ फ्लावर्स देखे हैं, ऑर्चिड फ्लावर्स देखे हैं, सन फ्लावर्स हैं, और फ्लावर्स बेसिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए। सहरोज़ा फूलों की नुमाइश आवाम के लिए इतवार तक जारी रहेगी। बाखबर रहने के लिए आप देखते रहिए GTV न्यूज़।